11 दफा अवल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ के एक फूंक मार दे आसमान की तरफ, दूसरी दाएं हाथ की हथेली पे। तसव्वुर किसका? बीवी है तो शोहर, शोहर है तो बीवी। ये फजर के बाद करना है अमल। ठीक, कह रहे 11 दिन सिर्फ करना है, पक्की मोहब्बत हो जाएगी, आपस में कभी झगड़ा नहीं होगा, ऐसे जुदाई नहीं होगी, नफरत नहीं होगी। अच्छा, इसका एक अमल और बताता हूं, 13 दफा का है वो सिर्फ। फितनों के दौर में घरेलू झगड़े, आपस में नाचाकियां, नाफरमानियां, मुश्किलात, मसाइल, तो ये चीजें जो हैं बहुत ज्यादा होती हैं। घरेलू झगड़े खास तौर पे, नफरतें, तलाकों की शरह बढ़ रही है। बढ़ रही या कम हो रही है? बढ़ रही है। इसके लिए अपने मुशाहिदात बताएं कि मियां बीवी की मोहब्बत के लिए और घरेलू झगड़ों को दूर करने के लिए बीवी रूठ के चली गई है, 3-3 साल से अपने घर बैठी हुई है। मां कहती है हम खिलाने के लिए बहुत हैं, भाई कहते हैं मुकदमात। मैंने, हमारे एक दोस्त हैं, उनसे मैंने लाहौर के तलाकों का रिकॉर्ड निकलवाया है 2017 का। ओए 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 ओए, 2017 का मेरे पास रिकॉर्ड पड़ा है। तलाकें कितनी हुई, किस यूनियन काउंसिल में, कितने मुकदमे दायर हुए, कितने खुला के केस हुए। ओ जब मैंने रिकॉर्ड उठाया ना, मेरा हाथ कांपने लग गया। मैंने पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफानी में मुब्तला बिही व फज़्ज़लनी अला कसीरिन मिम्मन खलक़ तफ़ज़ीला। मौला माफ कर दे। इसके लिए अब हमारा अगला मौजू है कि घर बसाने के लिए मियां बीवी रूठ जाएं और आपस में मोहब्बत बढ़ जाए, और कितने कितने सालों से जो है बैठे हुए हैं, और शोहर है तो बेचैन हो के बीवी के पास है, बीवी है तो बेचैन हो के शोहर घर बस जाए। इसके लिए आपने कोई तजर्बात छोटे छोटे टोटके बताए, ऐसे ठा करके लगे। कहते हैं 1.5 साल से आपस में झगड़ा था, बीवी बैठी हुई थी, शोहर लिजाता नहीं था, तो मैंने उन्हें सूरत तौबा की आखिरी 2 आयत लक़द जाअकुम रसूलुन, ये कहा कि पागल होके पढ़ें। उस खातून ने दिन रात इसको पागल होके पढ़ा और शोहर आके ले गया, और बहुत मोहब्बत एहतराम से, और उनका घर बस गया। आपके हुक्म में उसको बताया कि इसको पढ़ना इस तरह से है, तो वो ये ना समझे कि ये हम पर कोई जादू कर रही है। वो कहते हैं पढ़ना इस तरह है कि जिसमें जुबान ना हिले, वो ये ना समझे कि हम पे जादू कर रही है। घर जाने के बाद जी कहते हैं कि फजर की नमाज के बाद 11 बार सूरत अल-कारिया, अल-कारिया तुम अल-कारिया वमा अदराक मल-कारिया, 11 दफा अवल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ के एक फूंक मार दे आसमान की तरफ, दूसरी दाएं हाथ की हथेली पे। तसव्वुर किसका? बीवी है तो शोहर, शोहर है तो बीवी। ये फजर के बाद करना है अमल। ठीक, कह रहे 11 दिन सिर्फ करना है, पक्की मोहब्बत हो जाएगी, आपस में कभी झगड़ा नहीं होगा, ऐसे जुदाई नहीं होगी, नफरत नहीं होगी। अच्छा, इसका एक अमल और बताता हूं, 13 दफा का है वो सिर्फ। मैं गया डेरा इस्माइल खान, बड़ी पुरानी बात है, मैं वहां गया, सख्त सर्दी थी, बारिश हो रही थी। खलीफा गुलाम रसूल साहब थे, माड़े में हजरत लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा थे, उनकी जियारत हुई। वहां से आ गया है तो एक साहब मिले, कहने लगे कि जो है वो मदरसा नामुकम्मल पढ़ा है, यहां एक पठान है, बहुत मालदार है, कई दफा उससे कहा है, तो वो देखता है कभी वो चंदा नहीं देता, किसी को चाय तक नहीं पूछता। तो मैंने कहा पठान तो सखी होते हैं, मेहमान नवाज होते हैं, पख्तून तो। अच्छा, मैंने कहा तुम ऐसा करो, फजर के बाद 13 बार सूरत अल-कारिया पढ़ो। आपका 11 बार का तजर्बा है। मैंने कहा 13 दफा सूरत अल-कारिया पढ़े और 13 दिन पढ़े, 21 दिन पढ़े, 41 दिन, मामूल बना लें। उन्होंने कुछ अर्सा, कुछ हफ्ते पढ़ा। एक दफा पठान आया, कह रहा यार मौलवी साहब तुम ये मदरसा बनाता नहीं है। उन्होंने कहा यार बनाएगा तो पैसे आएगा, तो हम लगाएगा ना, तुम कितने बताओ, बस हम लगाएगा। उन्होंने कहा पहले भी ऐसे बातें करके जाता है। उन्होंने कहा बस जब आप कहेगा तो लगाएगा।
کہنے لگا اس میں کتنی ٹرالی مٹی ڈلے گا، یہ ڈلے گا، اچھا ہو جائے گا۔ کہنے لگا تھوڑی دیر ہوئی ٹرالی والے آ گئے، مٹی ڈالنا شروع ہو گئے، یہ کام ہو گیا۔ پٹھان آتا تھا بس جو ڈبی سے نسوار رکھتا تھا اور پیسے دے کے چلا جاتا تھا۔ پٹھان تو ایسا ہو گیا کہ بے قرار ہو گیا یارا۔ تو پٹھان تھا تو سخی، اصل میں کچھ شیطانی چیز نے اس کو تالے لگائے ہوئے تھے، تو الکاریہ نے تالے کھول دیے، تو پٹھان کی سخاوت باہر آ گئی۔ اچھا جی، الکاریہ کا تجربہ ہے جی، یا رحیم رحم کر، یا کریمہ کرم کر، اور جو عورت ہو یا مرد، بیوی ہو یا شوہر، اس کا نام لے، اس کے سخت دل کو نرم کر۔ 101 بار اول آخر درود شریف 11 دفعہ، 7 دفعہ یا 3 دفعہ؟ ٹھیک۔ سورۃ یوسف کی آیت ہے قد شغفہا حبا انا لکا ان لنراہا فی ضلال مبین۔ اس کے شوہر کو کسی نے جادو کر کے اپنی طرف مائل کر لیا، تو پھر اس کا شوہر اس سے دور رہا اور دوسری خواتین کی طرف متوجہ ہو گیا۔ ایسے جس نے کیا تھا اس عورت کے پیچھے پاگل ہو گیا، تو اس نے حروف صمامت پڑھے، احدر سستا کلمو 313 بار پڑھے، اور اس کے کمال کے ریزلٹ ہیں۔ ٹھیک۔ مجھے بیشتر کئی لوگوں نے بتایا اور یہ بتایا کہ اگر ہمارے اوپر حالات نہ آتے، مشکلات اور مسائل نہ آتے، کبھی بھی ہم اللہ کو پہچان نہیں سکتے تھے۔ حالات نے ہمیں رب کے پہچاننے والا بنایا، حالات نے۔ اگر حالات نہ آتے ہم نے رب کو کبھی پہچاننا ہی نہیں تھا۔ اللہ ہے کیا؟ حالات، مشکلات، مسائل، یہ چیز ایسی ہے جو رب کو کہتی ہے کہ اللہ ہے اور اس کا تعارف ہے۔ اللہ ہے، اس کا تعارف ہے۔ ہم جتنی بڑی بڑی عمارتیں بنا لیں، ان کی بنیادیں جتنی مضبوط کر لیں، میرا رب زمین کو حکم دیتا ہے تو زلزلہ بن جا۔ دنیا کی آج تک کوئی سائنس اور دنیا کی آج تک کوئی طاقت ان جھٹکوں کو روک نہیں سکی اور نہ کبھی روک سکے گی۔ دنیا کی طاقت آج تک نہیں روک سکی۔ اللہ کا امر ہے، اللہ اپنی طاقت دکھاتا ہے، اللہ اپنی قوت دکھاتا ہے۔ آپ یقین جانیے کہ اللہ کی صفاتی نام میں ڈوب کے دیکھیں تو صحیح، اور اللہ کے صفاتی نام کے اندر گہرائی میں جائیں تو صحیح کہ صفاتی ناموں کو ہے کیا، ان کے اندر طاقت اور ان کے اندر قوت کیا ہے۔ صفاتی ناموں میں طاقت کیا ہے اور قوت کیا ہے، آپ ڈوب کے دیکھیں تو صحیح۔ اللہ کے ناموں ایک احساس ہوگا کہ اللہ نے ہمارے ساتھ کتنی محبت کا معاملہ کیا اور کتنے احسان کا معاملہ کیا۔ ایک بابا جی ملے مجھے ایک سفر میں، بہت موٹے تھے۔ میں نے کہا آپ کا نام کیا؟ نام میرا نام ہے مقبول موٹا، خود کہہ دیا موٹا۔ میں کیوں کہہ لیں مجھے موٹا کہتے ہیں مقبول؟ تو اس لیے میں نے آپ کا نام۔ وہ بڑے لمبے لمبے سفر بائک پہ موٹر سائیکل پہ کرتے تھے، بس کے اندر چڑھ نہیں سکتے تھے، موٹے اتنے تھے، سیٹ پہ بیٹھ نہیں سکتے تھے، بیٹھتے تھے نکل نہیں سکتے تھے، بہت کھاتے تھے، کھاتے کھاتے تھک جاتے تھے، پھر سو کے ایسے بازو کر کے ویسے کھاتے رہتے تھے۔ 3 کام، کھانا، سونا اور بیت الخلا۔ میں نے تو یہ 3 کام دیکھے۔ اچھا، وہ بندہ رونے دھونے والا بہت تھا، اللہ سے مانگنے والا بہت تھا، بڑا نیک آدمی تھا، درویش آدمی تھا۔ قمیضوں اور شلواروں کا ڈھیر لگا ہوا ہے۔ میری شلوار خراب ہو گئی ہے، حالانکہ ہوتی ہی نہیں تھی میرے خیال میں، بس
नापाक हो गई, अब वो कपड़े बदल रहा है ढेर, फिर एक कमीज के ऊपर दूसरी कमीज पहन ली, दूसरी के ऊपर तीसरी पहन ली। कहने लगे एक सफर था तो मेरे जो है जो हम सफर थे वो मुझे ले जाना नहीं चाहते थे, ये खाएगा सारा दिन, इसका काम ही खाना है, फिर उधर खाएगा, फिर उधर टॉयलेट जाएगा, बैतुल खला में जाएगा, फिर सोएगा। मोय नांग को जो घीलुआ दे, मोया नांग, मरा हुआ सांप, इसको बंदा घसीटता रहे, क्या फायदा। उन्हें काम नहीं ले जाते तुझे। बड़ों के पास भी जाके कह दिया कि हम इसके साथ नहीं जाएंगे। बस कहा मेरे अंदर जो दर्द और गम आया, मेरे अंदर जो दर्द और गम आया, और इस दर्द और गम ने मैंने उससे कहा, मुझे कहने लगे मैंने या कहारो पढ़ा, रात को बैठ गया, मैंने कहा कैसे पढ़ा, फिर उन्होंने मुझे बैठ के वैसे पढ़ के दिखाया, या कहारो या कहार, ऐसे जज्बे के साथ ये कोई ना मुझको याद रहे और तुझ पे सब घर बार लुटा दूं, खाना दिल आबाद रहे, और नजर से अपनी सबको गिरा दूं, फकत तुझसे फरियाद रहे। ऐसे दर्द से पढ़ा, ऐसे गम से पढ़ा, और तो नहीं कितने सैकड़ों और कितने हजारों दफा पढ़ा, और कितनी दफा अल्लाह से कहा, अल्लाह तू मान जा, तू गलबे वाला है, तू गालिब है, तू जबरदस्त है, तू ताकतवर है, अल्लाह ये छोटे तू बड़ा है, और तू फैसला कर ले तो हर चीज मुमकिन है। जो अल्लाह से मनवाया, कल सुबह मुझे ढूंढते फिर रहे थे, सुबह मुझे ढूंढते फिर रहे थे, कि बस हम आपको साथ ले जाएंगे, आपके सारे नाज हम उठाएंगे, आपके सारे खाने जरूरतें हम पूरी करेंगे, बस आप साथ चलें, आप नाराज ना हो। उसने अर्शों से फैसला करवाया और अल्लाह के गलबे को और अल्लाह की ताकत को और अल्लाह की कुव्वत को अर्शों से उतरवाया लफ्ज़ या कहारों के जरिए। अल्लाह के सिफाती नाम या कहारों की ताकत के जरिए अर्शों से निजाम उतरवाया। हजरत मिर्जा मजहर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह ने एक दफा अल्लाह जल्ल शानहू से अर्ज किया कि या अल्लाह थोड़ी सी आजमाइशें दें, इतनी देना जितनी मैं सह सकूं, कि आजमाइशों में जो रूहानी मंजिलें तय होती हैं वो आसाइशों में नहीं होती। आसाइशें कहते हैं सहूलतें, आसाइशें कहते हैं सहूलत, अल्लाह वो आसाइशों में नहीं होती। या अल्लाह कोई आजमाइश दे, आवाज आई मेरे बंदे आजमाइश नहीं सह सकेगा, अब अगर आजमाइश मांगी है तो तुझे आजमाइश देता हूं। अल्लाह ने बीवी की शक्ल में आजमाइश दे दी। ओहो हो, सारी उम्र उस अल्लाह की बंदी ने बेइज्जत किया और परेशान किया सारी उम्र, और ये सब्र करते रहे। शेख अबुल हसन खरकानी रहमतुल्लाह अलैह महमूद गजनवी के मुर्शिद, सुल्तान महमूद गजनवी के मुर्शिद, उनके घर में एक बंदा गया हजरत के मिलने के लिए, दरवाजा खटखटाया, अंदर से बीवी ने कहा कौन हजरत, तेरी भी ऐसी की तैसी, तेरी हजरत की भी ऐसी की तैसी, पता नहीं क्या कुछ कहा, पता नहीं क्या कुछ कहा। वो कहने लगा कि इनकी तबलीग घर में तो चल नहीं सकी, मुझ पे क्या चलेगी, घर में बीवी पे तो चल नहीं सकी, इनकी तबलीग मुझ पे क्या चलेगी। वो जो है ना बदगुमान शक व शुबा में वापस जा रहे, देखा तो सामने शेख आ रहे थे, शेर के ऊपर लकड़ियां लादे हुए और शेर को कानों से पकड़े हुए, जंगल से ना लकड़ियां काट के ला रहे। तो उसने इशारा किया, ठहर गए। उसने कहा एक वो शेर नहीं है, एक ये शेर है, ये क्या मंजर है।
وہ شیرنی میں نے کہا ہے، اس نے نہیں کہا. انہوں نے کہا سرکار ایک وہ شیرنی ہے، ایک یہ شیر ہے، یہ منظر کیا ہے؟ فرمایا اسی کے برداشت پہ یہ ولایت ملی ہے، اللہ نے مسلط کر دی میرے اوپر. ایک درویش تھے حکیم الامت کہتے تھے، وہ کہتے تھے درویشوں کی بیویاں 1.5 خصم ہوتی ہیں. 1.5 خصم، خصم کہتے ہیں شوہر کو، ایک شوہر اور دوسرا آدھا. اور درویشوں کی بیویاں کیا ہوتی ہیں؟ 1.5 خصم ہوتی ہیں. قرآن پاک کی آیت آپ کو بتا رہا ہوں، واللہ اشد باسن واشد تنکیلا. گھریلو جھگڑوں کے لیے، گھر کی نفرتوں کے لیے، گھر کی الجھنوں کے لیے، گھر کی نوک جھونک کے لیے، گھر کے امن برباد ہو گیا ہے کسی بہو کے آنے کی وجہ سے، یا کسی داماد کے آنے کی وجہ سے، یا کسی نوکر کی وجہ سے، یا بیوی میاں کی وجہ سے، یا آپس میں بچوں کے کسی وجہ سے نفرتیں ہیں گھر میں. میں آپ کو پھر کہہ دوں، میں وظیفے بناتا نہیں ہوں، بتاتا ہوں. اکابر کی میرے ہر وظیفے کی سند ہے، اگر دیکھنی ہے تو آپ فیس بک واٹس ایپ پہ انگلش میں لکھیں اکابر پر اعتماد، بس یہ لفظ لکھیں گے، سارے میرے وظیفوں کے حوالے ریفرنس قرآن سے، حدیث سے، محدثین مفسرین سے، اکابر سے ملیں گے. میں ڈاکیا ہوں، میں تو اپنے بڑوں کے پیغامات انسانیت کے امن کے لیے، عالم کے امن کے لیے، گھروں کے امن کے لیے، دلوں کے امن کے لیے، محبت اور پیار کے لیے، انسانیت کے لیے، یہ میرا عنوان ہے اور قرآن و حدیث ہے. یہ آیت واللہ اشد باسن، میری منت ہے آپ سے، درخواست ہے آپ سے، جن کو یہ آیت یاد نہیں ہے وہ ضرور یاد کریں. اس کو ایک تسبیح پڑھ لیں ہر نماز کے بعد، اس کو کھلا پڑھتے رہیں، میاں بیوی بچے، اس کو اٹھتے بیٹھتے پڑھتے رہیں، اسے وضو پہ وضو پڑھتے رہیں. اگر کیس شدت کا ہو، حدت کا ہو، اور گھر میں یا آپس میں فیملی سسٹم ٹوٹ رہا ہے، تو پھر اس کو بہت زیادہ دن رات سانس کی طرح پڑھیں. واللہ اشد باسن و اشد تنکیلا.